अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम है मोहम्मद आसिफ इकबाल और आज का हमारा जो ये लाइव सेशन है इसका टॉपिक होगा कि फेसबुक से कैसे पैसे कमाए जाते हैं और कितने कमाए जाते हैं, किन तरीकों के साथ फेसबुक से आप घर में बैठ के या जॉब करके पैसे कमा सकते हैं। तो सबसे पहले जो है मैं आपको अपना इंट्रोडक्शन करवा दूं। मेरा नाम मोहम्मद आसिफ इकबाल है। पिछले 10 साल से मैं आईटी की फील्ड से मुंसलिक हूं और मेरा भी जो पहली अर्निंग थी मेरी, मैंने फेसबुक से ही पैसे कमाने शुरू किए थे। और आज का ये एक इंफॉर्मेटिव सेशन है जिसके अंदर मकसद ये होगा कि मैक्सिमम लोग ये जान सकें कि किस तरीके के साथ आप भी अपने घर में बैठ के फेसबुक से पैसे कमा सकते हैं। देखें, फेसबुक से पैसे कमाने के लिए थोड़ा सा हम सोशल मीडिया की बात करते हैं कि सोशल मीडिया क्या होता है। और सोशल मीडिया के अंडर फेसबुक आता है। सोशल मीडिया ये होता है कि जिस तरह ये कंप्यूटर बेस्ड टेक्नोलॉजी है जिसके थ्रू, जैसे अगर आप अभी अपने मोबाइल से मुझे देख रहे हैं, मैं अपने लैपटॉप से आपके साथ कनेक्ट हूँ, कोई पीसी से मुझे देख रहा होगा, कोई टैबलेट से देख रहा होगा, तो ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसके ज़रिए हम लोग आपस में इंगेज होते हैं। जिस तरह कि अगर हम फिजिकल दुनिया को देखें, हम बाहर देखते हैं मार्केट्स बनी हुई हैं, डिफरेंट स्कूल हैं, कॉलेजेस हैं, डिफरेंट चीज़ें हैं। इसी तरह इंटरनेट की दुनिया में भी ये सारा कुछ है और ये सोशल नेटवर्क्स के ऊपर होता है। इन्हीं सोशल नेटवर्क्स के अंदर फेसबुक आता है, जो कि फेसबुक एक नेटवर्क है, सोशल नेटवर्क, जिसके ऊपर हम लोग आपस में डिफरेंट लोगों के साथ इंगेज भी होते हैं, एक दूसरे के साथ बातचीत करते हैं। यहाँ पे बिजनेस भी होता है, पॉलिटिक्स भी होती है, यहाँ पे कहा जाए कि ऑनलाइन स्टडी भी होती है, डिफरेंट कुछ होता है यहाँ पे। अच्छा, मैं एक दफ़ा, कुछ लोग नए आए हैं, मैं दोबारा से बता दूं। आज का हमारा टॉपिक है कि फेसबुक से कैसे पैसे कमाए जाते हैं। मैं आपको इसका ब्रीफली सारा कुछ एक्सप्लेन करूंगा। मैं खुद भी फेसबुक से पैसे कमाता हूँ। आपका कोई क्वेश्चन हो आप कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं नीचे। मेरा जब सेशन या मेरी बात कंप्लीट हो जाएगी तो मैं आपके क्वेश्चंस के आंसर भी कर दूंगा। अच्छा, फेसबुक जो है, फेसबुक एक पूरी एक दुनिया है अपने अंदर ना। इसके अंदर कॉलेजेस भी हैं, ऑनलाइन लोग पढ़ते भी हैं, लोग ऑनलाइन काम भी कर रहे हैं। कोई सोशल मीडिया मैनेजर है, कोई डिजाइनर है, कोई वेब डेवलपर है, कोई कंटेंट लिखने वाला बंदा है। तो हर तरह के लोग इसके ऊपर बैठे काम करते हैं फेसबुक के ऊपर। अच्छा, अब हमारे मुल्क को अगर हम देखें, क्योंकि मेरी एक अपनी एडवर्टाइजिंग एजेंसी भी है, हमारा एक ऑनलाइन इंस्टीट्यूट भी है जहाँ पे हम कोर्सेज करवाते हैं, ये इल्मी सिटी प्रोजेक्ट भी हमारा है। तो आप देखें कि इसके ऊपर हमारी एक्सपर्टीज थी, हमने मेहनत किया है, हमारे साथ कई लोग अटैच हैं। कंटेंट राइटर अटैच है, ग्राफिक डिजाइनर, सोशल मीडिया मैनेजर, फेसबुक मार्केटिंग के बंदे। इस तरीके के साथ हम एक प्रॉपर अपना ये काम चला रहे हैं। आप ना कोई भी जॉब करते हो, कुछ भी करते हो, या आपकी जिंदगी जैसे भी जा रही है या आप पढ़ रहे हैं, अगर आप रुक के अपनी जिंदगी का एक मुआयना करें तो हम में से ज्यादातर लोग वही जॉब्स करते हैं, वही काम करते हैं जो हमारे बड़ों ने किए होते हैं, हमारे वालिदैन ने, हमारे रिलेटिव ने, हमारे भाई ने, कजन ने, वो काम करते हैं। हम वो काम नहीं करते जो एक नया होता है और जो वक्त की जरूरत होता है। जैसे कि अगर आज से मैं 15 साल पीछे चला जाता हूँ, तो बड़े सिंपल इंटरनेट था, बहुत ही सिंपल था। वो एमएसएन होता था, याहू होता था। टेक्नोलॉजी इतनी ज्यादा नहीं थी बड़ी, इंटरनेट पे इतनी ज्यादा ऑप्शंस नहीं थी, इतनी फैसिलिटीज नहीं थी, सारा कुछ बड़ा सिंपल था। लेकिन अब 15 साल के बाद आज के वक्त को अगर मैं देखूं, आप देखें इंटरनेट के ऊपर इतनी जॉब्स हैं, इतने लोग पैसे कमा रहे हैं, इतना लोग काम कर रहे हैं। जिस तरह कि अगर मैं अपनी मिसाल देता हूं कि हम फेसबुक से अर्न करते हैं, तो फेसबुक पे भी पैसे कमाने के कई तरीके हैं। मैं थोड़ा सा आगे जाके बताऊंगा, पहले मैं कुछ बेसिक चीजें जो है यहाँ पे बता दूं कि 10 साल 15 साल पहले बड़ा कुछ सिंपल था और आज बहुत बदल चुका हो गया। आज टेक्नोलॉजी आ चुकी है। आप घर बैठे शॉपिंग कर सकते हैं। आप अगर कोई भी स्किल सीखी हुई है आपने, आप घर बैठे जॉब कर सकते हैं, या आप किसी ऑफिस में जाके, एडवर्टाइजिंग एजेंसीज में जाके जॉब कर सकते हैं। आप स्कूलों कॉलेजेस में जाके उनके सोशल मीडिया हेड कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं वहाँ पे उनके सोशल मीडियाज को। तो डिफरेंट ऑप्शंस जो हैं वो आपके पास आज के दौर में मौजूद हैं। मैंने आज से 10 साल पहले शुरू किया था काम सोशल मीडिया का, फेसबुक मार्केटिंग का, और आज अल्हम्दुलिल्लाह आप देखें कि जिस तरह आप ये जो लाइव सेशन देख रहे हैं इल्मी सिटी के ऊपर, ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा लाइव स्ट्रीमिंग का एक हब हमने बनाया है। और इसके ऊपर पूरे पाकिस्तान से मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि वो लोग आते हैं और वो आके डिफरेंट टॉपिक्स के ऊपर बात करते हैं।
جس سے ہمارے لوگوں کو بڑا کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. تو اسی طرح اگر آپ آج سے آپ لوگ ان چیزوں کو سیکھنا شروع کرتے ہیں، چاہے تھوڑا تھوڑا سیکھیں، اگلے 5 سال بعد 10 سال بعد آپ اتنے ایکسپرٹ بن چکے ہوں گے کہ فیس بک اور انٹرنیٹ کی دنیا میں آپ کا ایک اپنا نام ہوگا. تو یہ جو ٹیکنالوجی ہے نا، ان ٹیکنالوجی کو سمجھنا بہت ضروری ہے، ٹیکنالوجی کو سیکھنا بہت ضروری ہے. اب ہم بات کرتے ہیں کہ فیس بک سے پیسے کیسے کمائے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو سب سے سمپل سے میں بیسک سے شروع کرتا ہوں کہ دیکھیں، کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو اپنے آپ کو پروموٹ کرنے کا شوق ہوتا ہے. وہ کوئی بھی ان کے اندر ہنر ہوتا ہے، جس طرح لوگ کئی سیر و تفریح کرنے جاتے ہیں تو ویلوگ بنا لیتے ہیں، یا کسی کو کوکنگ کا شوق ہے تو وہ ویڈیوز بناتے ہیں فوڈ ریویوز کی. تو کیا ہوتا ہے کہ اگر انہوں نے یوٹیوب پہ چینل بنایا ہے، فیس بک پہ پیج بنایا ہے، تو اس کو گرو کرنے کے لیے ان کو ایکسپرٹ ہونا ضروری ہے کہ وہ فیس بک ایکسپرٹ ہوں مارکیٹنگ میں، کہ کن لوگوں کو ہم نے اپنی ویڈیو دکھانی ہے، کیسے کیسے دکھانی ہے، کیسے ہم نے اپنے یوٹیوب کے اوپر ویوز بڑھانے ہیں، کیسے ہم نے ڈفرینٹ کلائنٹس حاصل کرنے ہیں. یعنی کہ ابھی میں نے پہلے سمپل بات کی کہ ہم خود کو پروموٹ کر سکتے ہیں. دوسری چیز ہے کہ اگر آپ سوشل میڈیا ایکسپرٹ ہیں، آپ فیس بک ایکسپرٹ ہیں، تو آپ کے گلی محلوں میں، آپ کے ایریاز میں کئی بیوٹی سلونز ہوں گے، کئی اسکول ہوں گے، کالجز ہوں گے، ڈفرینٹ بزنسز ہوں گے. آپ ان کے پاس جاتے ہیں، انہیں کہتے ہیں کہ انٹرنیٹ کے اوپر ہم آپ کی مارکیٹنگ کریں گے. کہ فرض کریں کہ ایک بندہ ہے، اس کی کوئی بیگز کی شاپ ہے، اسکول کے بیگز کی. آپ اسے کہتے ہیں کہ جی یہ فرض کریں جوہر ٹاؤن ہے، میں جوہر ٹاؤن کے اندر اور باہر بھی آپ کی مارکیٹنگ کروں گا کہ لوگ دور دور سے آپ سے بیگ خریدنے آئیں گے. وہ کہے گا ٹھیک ہے، کیسے کرو گے؟ آپ کیا کرو گے؟ اس کا فیس بک پیج بناؤ گے، اس کا پورا یعنی کہ سیٹ اپ وغیرہ سیٹ کر کے فیس بک کے اوپر اس کی مارکیٹنگ شروع کرو گے. جب آپ مارکیٹنگ شروع کرو گے تو علاقے کے لوگوں کے سامنے ایڈ جانا شروع ہوگا، جوہر ٹاؤن کے علاقے کے لوگوں کے سامنے، کہ اے بی سی جو بھی وہ شاپ ہے بیگز کی، وہاں پہ یہ بیگ بھی ہے، یہ بیگ بھی ہے، تو لوگ اس سے وہ بیگ خریدنے آ جائیں گے. اسی طرح ڈفرینٹ بزنسز ہیں، ان کو آپ سروس پرووائڈ کر سکتے ہیں کہ ہم آپ کو فیس بک مارکیٹنگ کی سروس دیں گے، ہم آپ کا سوشل میڈیا مینیج کریں گے. ہم فرض کریں منتھلی آپ سے 10,000 لیتے ہیں، 20,000 لیتے ہیں. تو اس طرح آپ کئی کلائنٹس بنا سکتے ہیں. اس کے بعد دوسرے نمبر کے اوپر ہم آتے ہیں کہ اور کس طریقے سے پیسے کما سکتے ہیں. گیمنگ کے ذریعے بھی آپ پیسے کماتے ہیں. گیمنگ کے ذریعے کیسے پیسے کماتے ہیں؟ جس طرح فرض کریں کہ ابھی کچھ عرصہ پہلے لوڈو کی گیم بڑی چل رہی تھی، اب پب جی گیم بڑی چل رہی ہے. کیا ہوتا ہے کہ ڈفرینٹ فیس بک کے اوپر نا گروپس بنے ہوتے ہیں. جس طرح پب جی گیم اکاؤنٹ بائی اینڈ سیل کا کوئی گروپ بنا ہوگا، آپ سرچ کریں گے آپ کو مل جائے گا. کیا ہوتا ہے کہ آپ کوئی اکاؤنٹ آپ کے پاس ہے اور آپ اس کے اوپر بڑے پلیئر ہیں اور آپ نے بڑے اچھے اس کے اوپر اچیومنٹ لی ہوئی ہیں، تو آپ کا وہ اکاؤنٹ سیل ہو سکتا ہے آن لائن. اسی طرح لوڈو ہوتی تھی، اس کے اندر وہ کوائنز ہوتے تھے، وہ بھی اسی طرح سیل ہوتے تھے کہ وہاں پہ آپ فرض کریں کہ 5,000 روپے کے لینا چاہتے ہیں، وہ بندہ آپ کے اکاؤنٹ میں اتنے وہ ٹرانسفر کر دیتا تھا. تو اس طرح فیس بک سے گیمنگ میں اگر ایکسپرٹ ہیں تو بھی کما سکتے ہیں. اگر آپ ایکسپرٹ نہیں ہیں تو آپ ڈفرینٹ لوگوں سے ان کے اکاؤنٹس خرید کے آگے کسی اور کو بیچ سکتے ہیں. تو اس طرح ایک گیمنگ بھی بیچ میں آ جاتی ہے. پھر گیمنگ میں اگر ہم اس کو ایڈوانس لیول پہ دیکھیں تو آپ اگر گیمر ہیں، آپ نے اپنا یوٹیوب چینل بنایا ہوا ہے، آپ نے اپنا فیس بک بنایا ہوا ہے گیمنگ کا، اور آپ اس کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں، تو اس کو بھی فیس بک مارکیٹنگ کے تھرو آپ انکریز کر سکتے ہیں کہ یوٹیوب کے اوپر بھی آپ کے سبسکرائبر بڑھتے جائیں. جتنے ویوز زیادہ ہوں گے اتنا آپ کو پیسے زیادہ ملیں گے. فیس بک پہ بھی قریب پاکستان میں ویڈیو پہ ایڈز الاؤ ہو جائیں گے. پہلے یوز کرتے رہے ہیں ہم، لیکن اب فیس بک نے کافی زیادہ ریسٹرکشنز لگا دی ہیں. تو مے بی کہ وہ اس کو بھی الاؤ کر دیں گے تو وہ بھی آپ کر سکتے ہیں. اچھا، اس کے علاوہ آپ خود اپنا بھی بزنس کر سکتے ہیں. جس طرح فرض کریں آپ آن لائن کوئی چیز سیل کرنا چاہتے ہیں، موبائل گیجٹس ہیں، جیولری ہے، کپڑے ہیں، کوئی بھی چیز جو آپ سیل کرنا چاہتے ہیں، چاہے وہ بکس ہیں. اب ہم بکس بھی سیل کر رہے ہیں، ہم شرٹ سیل کرتے ہیں. وہ کیسے ہوتا ہے کہ سمپل ہے کہ ہم نے اپنی پروڈکٹ لے لی جو ہم نے خریدنی ہے، پھر ہم نے فیس بک کے اوپر پراپر مارکیٹنگ کرتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں ہماری ٹارگٹ آڈینس کیا ہے، اس ٹارگٹ آڈینس کو سلیکٹ کر کے ہم اپنا ایڈ چلا دیتے ہیں. چاہے دن میں 100 روپیز کا ایڈ چلائیں، چاہے 1000 کا چلائیں، وہ جتنی سیل ہوتی ہیں اتنی کنورژن ہو جاتی ہے، ہمیں اتنا بزنس آ جاتا ہے. تو آپ کوئی بھی بزنس کر سکتے ہیں. جیسے ابھی آپ نے پیچھے سردیوں میں دیکھا ہوگا کہ سون حلوہ ایک بڑا سیل ہوا ہے، اور اس بندے سے جب پتا کیا گیا کہ کتنا سیل ہوتا ہے، انہوں نے بتایا کہ ہمیں منوں کے حساب سے ایک من میں 40 کلو ہوتے ہیں، 40 kg. تو وہ بتا رہے تھے کہ ہمیں دن میں کئی من ہم سیل کر دیتے ہیں. یعنی کہ کوئی
कम से कम भी 300 से 500 केजी रोज का वो सोन हलवा पूरे पाकिस्तान से लोग उनसे खरीद रहे थे। बंदा मुल्तान में बैठा हुआ है, फेसबुक पे उसने एक फेसबुक मार्केटिंग एक्सपर्ट हायर किया हुआ है जो उसका एड चला रहा है और उसका हलवा बिक रहा है। और क्या है कि वो 50,000 रुपया उस फेसबुक एक्सपर्ट को दे रहा है जो उसको ये सर्विस दे रहा है, और वो खुद लाखों रुपया वो कमा रहा है। तो डिफरेंट तरीके हैं, डिफरेंट चीजें हैं कि आप फेसबुक के ऊपर बिजनेस कर सकते हैं। और कोई भी चीज जो आप सोच लेना कि नहीं हो सकता, जिस तरह हमने यहाँ पे ड्रेसेस का बिजनेस किया था यूके के अंदर, पाकिस्तानी ड्रेस थे यूके के अंदर सेल किए, तो वो भी एक बिजनेस हमने किया कि आप ये नहीं कि सिर्फ आप पाकिस्तान को टारगेट करते हो, आप बाहर के ममालिक को भी टारगेट कर सकते हो। अच्छा, इसके अलावा जो है कि आप ऑनलाइन एजुकेशन दे सकते हो लोगों को। जैसे अगर हम कुरान मजीद की भी बात करें कि बाहर के ममालिक में रहने वाले लोगों को, अपने बच्चों को कुरान मजीद पढ़ाना होता है, तो वो क्या करते हैं कि वो पाकिस्तानी इसी तरह ऑनलाइन उस्तादा जो है वो हायर कर लेते हैं। जिस तरह मुझे देख रहे हैं इसी तरह स्क्रीन के ऊपर कुरान मजीद का वो पेज शेयर होता है, उसकी पिक्चर, और वो बंदा पढ़ा रहा होता है कि ये, और वो स्टूडेंट जो चाहे वो सऊदी अरब में है, चाहे वो बंदा बच्चा जो है वो यूएसए में है, वो बैठ के पढ़ रहा होता है। तो इसमें भी ये है कि 10 से 20,000 100 पाउंड एक रेट चलता है जो मेरे जानने वाले कर रहे हैं कि 100 पाउंड उनको पर मंथ मिलता है वहां पे पढ़ाने का एक बच्चे को। तो क्या है, लेकिन इसमें भी आपको फेसबुक एक्सपर्ट होना जरूरी है कि अगर आप, सोच आपकी बड़ी होनी चाहिए ना। आपने अगर इस चीज को सीखा है तो आपके पास एक अब स्टूडेंट नहीं होना चाहिए, आपके पास 10 होने चाहिए कि आप पूरे दिन में 10 बच्चों को डिफरेंट डिफरेंट टाइमिंग के अंदर पढ़ा के पैसे कमा सकते हैं। अच्छा, जैसे ये मैंने कुरान मजीद का बताया, आप इसी तरह दूसरी जो हमारे यहाँ पे स्टडी है, फिजिक्स पढ़ा सकते हैं, मैथ पढ़ा सकते हैं, इकोनॉमिक्स पढ़ा सकते हैं। और आने वाले वक्त में ये ट्रेंड बहुत बढ़ेगा कि लोग ऑनलाइन टीचर हायर करेंगे अपने बच्चों के लिए। तो इसमें भी फेसबुक मार्केटिंग में एक्सपर्ट होंगे तो बहुत ज़रूरी होगा आपके लिए, और बड़ा फ़ायदेमंद ये चीज़ भी हो जाएगी। अच्छा, इसके अलावा अब हम डायरेक्ट फेसबुक पे आते हैं, जो हमारी अपनी एक्सपर्टीज़ है कि फेसबुक से पैसे कमाना। गूगल एडसेंस होता है, गूगल का नाम आप सबने सुना होगा, यूट्यूब का भी आपने सुना होगा, यूट्यूब से भी लोग पैसे कमाते हैं। वो जिस कंपनी के थ्रू कमाते हैं वो उसे गूगल एडसेंस कहा जाता है। एडसेंस पे ये होता है कि वो कुछ कंपनीज होती हैं जिन्होंने अपनी मार्केटिंग करवानी होती है, तो वो गूगल एडसेंस के साथ कांटेक्ट करते हैं। गूगल एडसेंस के साथ हम लोग पब्लिशर जो होते हैं, हम गूगल एडसेंस पे अपना अकाउंट बनाते हैं, तो हमें वो ऐड मिल जाते हैं। हम गूगल मिडल में हो जाता है, हम एक अपना ब्लॉग बनाते हैं, वेबसाइट बनाते हैं, उसके ऊपर आर्टिकल डालते हैं, उसके ऊपर गूगल एडसेंस के ऐड लग जाते हैं। फिर क्या होता है कि हम उस वेबसाइट के ऊपर फेसबुक से ट्रैफिक देते हैं। जिस तरह आपने कई वेबसाइट्स देखी होंगी न्यूज़ की, कि आप उसके ऊपर क्लिक करते हैं फेसबुक से, तो आप उस वेबसाइट पे चले जाते हैं, वहाँ पे न्यूज़ लिखी होती है या वीडियो होती है जो देख के आप वापस आते हैं। जब आप उस वेबसाइट पे जाते हैं, आप देखते होंगे वहाँ पे बाज़ का सैमसंग का ऐड आ रहा होता है या किसी और इंटरनेट कंपनी का ऐड आ रहा होता है, डिफरेंट कंपनीज के ऐड आपको शो होते हैं। क्या होता है कि वो जिसकी वेबसाइट पे गए उसने उससे पैसे कमा लिए। तो हम भी इसी तरह, हमारी कुछ वेबसाइट्स हैं जिनके जरिए हम पैसे कमाते हैं। फिर फेसबुक इंस्टेंट आर्टिकल है, जिस तरह ये गूगल एडसेंस की एक सर्विस है, इसी तरह इंस्टेंट आर्टिकल की भी एक सर्विस है कि आप देखते होंगे आजकल न्यूज़ काफ़ी चल रही होती हैं, तो उनके नीचे एक छोटा सा एक इंस्टेंट आर्टिकल का एक लोगो सा बना होता है, तो वो फेसबुक, डायरेक्ट आप फेसबुक से पैसे कमाते हैं। एप्लीकेशन बना सकते हैं, वीडियो एड ब्रेक है, वो पाकिस्तान में अभी बंद है, लेकिन अल्लाह करेगा कि जल्द शुरू हो जाएगा, तो वो भी एक बड़ी अच्छी ऑप्शन हमारे पास आ जाएगी। तो फेसबुक के ऊपर काम करके जब आप एक्सपर्ट बन जाते हैं तो आप कई तरीकों से पैसे कमा सकते हैं। जिस तरह आखिरी में थोड़ा सा बता देता हूँ कि अगर आपकी कोई एडवर्टाइजिंग एजेंसी है, तो आप यहाँ पे बैठ के डिफरेंट कंपनीज के साथ राब्ता करते हैं कि जी हम आपको प्रमोट करेंगे, आपकी मार्केटिंग करेंगे, डिफरेंट चीज़ों के थ्रू हम आपको सर्विसेज दे सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा तरीके हैं फेसबुक से पैसे कमाने के। तो फेसबुक एक्सपर्ट आपका बनना जो है वो बड़ा ज़रूरी है। तो मैं ये आप लोगों से कहूँगा कि आप इस टेक्नोलॉजी को समझें और इसे सीखने की कोशिश करें, ताकि आने वाला जो वक्त है आपके लिए बेहतर हो। जिस तरह कि मैंने अभी बताया कि 15 साल पीछे चले जाएं तो सब कुछ बड़ा सिंपल था। आज 2020 के अंदर आप देखें कि सब कुछ बदल चुका हुआ है, टेक्नोलॉजी आ गई, हमारे पास एंड्रॉयड फ़ोन आ गए, हम फोन पे कहते हैं कि गूगल ओपन हो जाओ या मैप ओपन हो जाओ या कुछ भी करो, फोन हमसे बातें करता है। यानी कि टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है। आप देखेंगे आने वाले वक्त में अगले 10 साल बाद, 15 साल बाद हम कहाँ पे होंगे।
ہم کس لیول پہ جا چکے ہوں گے، ٹیکنالوجی کتنی بدل چکی ہوگی، تو کافی کچھ چینج ہو چکا ہوگا اس دور تک. تو جو آج سے لوگ سیکھنا شروع کر دیں گے، آنے والے وقت میں آپ لوگوں کا ایک یعنی کہ ایکسپرٹیز ہوں گی، آپ کا ایک اپنا نام ہوگا. اچھا، لاسٹ میں آپ سے ایک چیز کہوں گا کہ دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ آپ جب بھی کچھ بھی کوئی بھی کام کریں، کوئی بھی آپ سیکھنا چاہتے ہیں، کہیں جاب کرتے ہیں، کہیں جا کے کوئی بزنس کرتے ہیں، ہمیشہ آپ کی ایک سوچ ہونی چاہیے کہ میں نے انٹرپرینیور بننا ہے. انٹرپرینیور کیا ہوتا ہے کہ جو معاشرے کے اندر ایک ایسا بندہ جو ایک نیا بزنس شروع کرتا ہے اور لوگوں کو اپنے پاس جابس دیتا ہے، اور اس کی وجہ سے کئی لوگوں کو جاب مل جاتی ہے. تو آپ نے بھی ایک کامیاب انٹرپرینیور بننا ہے، اس کے لیے آپ محنت کریں، اور اپنے اس کام کو، جو بھی کام آپ سیکھتے ہیں، کوشش کریں اپنے ساتھ ایک دوست کو ملا لیں. وہ کام بڑھ جائے تو کسی تیسرے بندے کو رکھ لیں، چوتھے بندے کو جاب پہ اپنے ساتھ رکھ لیں. آپ ڈفرینٹ لوگوں کو اپنے ساتھ جاب پہ ہائر کر سکتے ہیں اور ان کو کام دے سکتے ہیں. جب آپ یہ سوچیں گے تو کیا ہوگا کہ آج جس طرح میں تھا، میں 2011 میں اکیلا میں نے یہ کام کرنا شروع کیا، اور پھر کرتے کرتے میرے ساتھ ایک پوری ٹیم بن گئی، اور اللہ کا شکر ہے کہ ڈفرینٹ ہمارے آج پروجیکٹس چل رہے ہیں اور ہم اس کام کو بڑی کامیابی کے ساتھ کر رہے ہیں. تو سیم یہی آپ کے ساتھ ہوگا کہ اگر آپ لوگ محنت سے یہ کام کرتے ہیں تو انشاءاللہ آپ ضرور کامیاب ہو جائیں گے. اب میں ویڈیو کو اینڈ کرنے پہ آتا ہوں اور میں کمنٹس دیکھ لیتا ہوں. السلام علیکم سر، اگر کوئی آؤٹ آف سٹی ہے، شاپ بھی ہے اس کی، تو اس کی مارکیٹنگ کرنے ہیں، لیکن اس کو پیسے کیسے ملیں گے؟ ساتھ کا یہ کوشچن ہے کہ اگر کوئی میری شاپ ہے کسی بھی شہر میں، لیکن میں جو چیزیں سیل کر رہا ہوں وہ دوسرے شہروں میں جا رہی ہیں، تو مجھے پیسے کیسے ملیں گے؟ سب سے پہلے جب آپ فیس بک ایکسپرٹ بن جاتے ہیں، فیس بک کا کورس کر لیتے ہیں، تو کیا ہوتا ہے کہ آپ اپنی کوئی پروڈکٹ سیل کرنا شروع کرتے ہیں. آپ نے کیا کرنا ہے کہ ڈفرینس ٹی سی ایس ہے، ڈی ایچ ایل ہے، پاکستان پوسٹ سروس ہے، آپ ان میں سے کوئی بھی یوز کرتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ کیا ہوتا ہے کہ آپ کوئی چیز اپنی بھیجتے ہیں، اور جب وہ اس بندے کو ملتی ہے تو وہ آپ کو کیش آن ڈلیوری اس کو پیسے دینے ہوتے ہیں. یعنی کہ اس نے فرض کرے آپ نے کوئی چیز بھیجی 1,000 روپے کی، اس نے وہ چیز ریسیو کی اور پوسٹ مین کو اس نے 1,000 روپیہ دے دینا ہے. وہ 1,000 روپیہ وہ کمپنی جو بھی ہوگی، ڈی ایچ ایل ہے یا ٹی سی ایس ہے، وہ دوبارہ آپ تک پہنچاتی ہے. اس میں کوئی 2 ویک لگ جاتے ہیں، اور وہ پیسے آپ کی شاپ پہ ہی آپ کو مل جائیں گے. آ کے ڈاک پوسٹ مین آئے گا آپ کی شاپ پہ، آپ سے ریسیونگ لے کے وہ 1,000 روپیہ آپ کو دے جائے گا. تو کیا ہوگا کہ آپ جتنی بھی چیزیں سیل کرتے جائیں گے، اس کا جو 1 ہفتے سے 2 ہفتے کا جو ڈیوریشن ہوتا ہے، اس میں آپ کے پیسے آپ کو واپس آپ کے پاس ہی مل جائیں گے. اچھا، محمد احمد ہیں، میرے پیج پر 40,000 فالوور ہیں، 5 M ویڈیو ویوز ہیں، کیا کروں؟ اچھا، ویڈیو ایڈ بریک نا پہلے پاکستان میں چل رہا تھا، ہم نے بھی کافی اس کے اوپر کام کیا، لیکن پھر ریسٹرکشنز ایک دم سے بہت زیادہ آ گئی ہیں، اور ٹوٹلی جو ہے نا وہ بند ہو چکا ہوا ہے. اب آپ کے پاس 4,000 فالوور ہیں، اور آپ کی ویڈیو کے اتنے ویوز آتے ہیں. آپ کوئی بھی ایک اچھی کوئی کمپنی، جس طرح فرض کریں کہ اگر آپ کی ویڈیو پہ ویوز آتے ہیں اور اچھے آتے ہیں اور آپ کا کنٹینٹ بھی اچھا ہوتا ہے، تو آپ ڈفرینٹ کمپنیز کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں کہ میں آپ کے ایڈ اپنی ویڈیوز کے اوپر لگاؤں گا، میں اپنی ویڈیوز کو پاکستان میں وائرل کروں گا، اور اتنے لاکھ لوگ آپ کی ویڈیو کو دیکھیں گے. تو کیا ہوگا کہ اس سے وہ آپ کو پے کر سکتے ہیں، کیونکہ ہر بڑا کمپنی کا بندہ اپنی مارکیٹنگ کرتا ہے. جس طرح دراز کی اگر ہم بات کرتے ہیں، وہ ہر ٹائم آپ دیکھ لیں ان کے ایڈ چل رہے ہوتے ہیں. تو جب آپ ان کو کوئی جا کے ایسی سروس دیتے ہیں کہ ہم آپ کو یہ کریں گے، اتنے ویوز کروائیں گے، آپ کا ایڈ اتنے لاکھ لوگ دیکھیں گے، کوئی چیپ ریٹ دے دیں، تو وہ لازمی آپ کے ساتھ جو ہے کوئی نہ کوئی ڈیل کر لیں گے. اچھا جی، کاظم رضا کہہ رہے ہیں کہ ورکنگ آن فیس بک اسٹریم ایڈز. تو کاظم بھائی، آپ نے یقیناً وہ کوئی باہر کے کسی دوست کو بھی اپنے پیج پہ ایڈ کیا ہوگا، یا آپ کے پاس پریمیم پیجز ہوں گے، پریمیم ٹریفک ہوگی، اس لیے اسٹیل جو ہے وہ آپ کام کر رہے ہوں گے. ایسا ہی ہے نا؟ اچھا، اور اس میں علی بابا کے سر پیسے کیسے کماتے ہیں؟ کوئی بھی فل دے بتاتا بس. اچھا، یعنی کہ لوگ رائے دے دیتے ہیں لیکن یہ نہیں بتاتا. علی بھائی، آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے. میں آپ کو اپنی بات بتاتا ہوں. 2011 کی میں نے بھی جب تہیا کیا نا کہ میں نے پیسے کمانے ہیں آن لائن گھر میں بیٹھ کے، کیونکہ بڑی آئیڈیل سی لائف لگتی ہے کہ آپ گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں اور کمپیوٹر کھولا اور کام کیا، اور کوئی 40-50 ہزار روپے آپ کے پاس آ گیا، آپ نے
कोई मशक्कत नहीं करनी पड़ी, बड़ा आसान लगता है। लेकिन होता क्या है कि मैंने जब कोशिश की, मुझे कोई बंदा नहीं मिला सही ना, कि मैं किससे ये करूं और सीखूं और मैं शुरू करूं। जो लोग थे जिनको आता था वो बताते नहीं थे। तो ये है कि वक्त के साथ साथ इसको सीखता गया, और फिर जब हम किसी रास्ते पे निकलते हैं ना, तो अल्लाह ताला लोग हमें मिलाने शुरू कर देते हैं, उन लोगों से हम सीखना शुरू करते हैं। तो टाइम लग जाता है। ये नहीं होता कि ये आप मेरी वीडियो देख रहे हैं, मैं आपको बताऊं ऐसे कमाते हैं, और कोई बंदा आपको बताए कि ऐसे कमाते हैं, और आप अगले दिन शुरू हो जाएंगे। जिस तरह फर्ज करें हम एक स्कूल में एडमिशन लेते हैं और मैट्रिक तक पढ़ते हैं, फिर कॉलेज में जाते हैं, यूनिवर्सिटी में जाते हैं, उसके बाद हम कोई पढ़ी लिखी जॉब करने के काबिल होते हैं। इसी तरह ये भी एक स्किल है, इसको आप सीखें। इसमें 1 महीना लगे, 6 महीने लगे, साल लगे, आप जितना ज्यादा सीखेंगे, मेहनत करेंगे, तभी आप एक्सपर्ट बनेंगे। मैंने 2011 में शुरू किया था, और 2013 में मेरी पहली अर्निंग हुई थी 1,000 रुपया। और वो समझ लें कि उस अर्निंग की पहली सीढ़ी पे मैंने कदम रख दिया था कि ऑनलाइन पैसे कमाते हैं। उससे अगले महीने मैंने 13,000 कमाया शायद। उससे अगले महीने मैंने 50,000 रुपया कमाया। तो क्या हुआ कि जब एक दफा जब शुरू हो जाता है ना बंदा, तो फिर वो ऊपर जाना शुरू हो जाता है। फिर इस तरह मेरी अर्निंग बड़ी अच्छी होती गई वक्त के साथ साथ। अच्छा, अगर आप सीखना चाहते हैं तो हमारा ही इल्मी सिटी, जिस पे आप ये सेशन देख रहे हैं, हमारा एक प्रोजेक्ट है इल्मी सिटी ऑनलाइन स्कूल। वहाँ पे हम कोर्सेज करवाते हैं, डिफरेंट ग्राफिक डिजाइनिंग, वीडियो एडिटिंग, फेसबुक मार्केटिंग का भी कोर्स हम वहाँ पे करवा रहे हैं। तो आप वहाँ पे एनरोल कर सकते हैं। और यहाँ पे फर्क ये होगा आम लोगों में और हम एक्सपर्ट हैं हम इन चीज़ों पे। आप ये इल्मी सिटी पेज देख लें, इसके 7 लाख प्लस फॉलोअर हैं, 3 लाख प्लस लाइक्स हैं, एंगेजमेंट मिलियंस में है। तो हम ये सब काम कर चुके हुए हैं ना। तो अब आप इल्मी सिटी स्कूल का हमने प्रोजेक्ट शुरू किया हुआ है ताकि वो लोग प्रोफेशनल से सीखें। नॉर्मली क्या होता है, आप किसी कॉलेज में जाते हैं सीखने, वो उन्होंने खुद थ्योरी पढ़ी होती है, वही वो 4 बातें सुना देते हैं, ऐसे करेंगे तो ऐसे हो जाएगा। और वो बच्चे को कुछ समझ नहीं आती, और वो कोर्स कर भी लेता है तो उसको ये भी नहीं समझ आती कि मैं अब आगे किधर जाऊं। जबकि यूनिवर्सिटी स्कूल के ऊपर हम ये कर रहे हैं कि जो लोग हमसे कोर्सेज करते हैं, अगर कोई फेसबुक मार्केटिंग का कोर्स करता है, हम उसे अपने साथ फेसबुक के किसी पेज के ऊपर या किसी प्रोजेक्ट के ऊपर लगा देते हैं। वो 2-3 महीने की इंटर्नशिप करता है, और वो खुद इस काबिल हो जाता है कि वो किसी भी ऑफिस में जाके या ऑनलाइन जॉब कर सकता है। तो इस तरह इल्मी सिटी ऑनलाइन स्कूल के ऊपर हम ये अच्छे कोर्सेज भी करवा रहे हैं, और साथ ही हम इंटर्नशिप भी ऑफर कर रहे हैं। अच्छा, मैं एक और क्वेश्चन देख रहा हूँ। शहरयार सिद्दीकी साहब हैं, कह रहे हैं माशाल्लाह ग्रेट नॉलेज, आई हैव माय ओन फूड एंड रियल एस्टेट बिजनेस, वांट टू नो हाउ आई कैन प्रमोट माय बिजनेस, आई एम सोशल मीडिया एक्सपर्ट बट समटाइम्स मेरे पैसे ज़्यादा लग जाते हैं, लीड्स बहुत कम जनरेट होती हैं, ऐसा क्यों होता है? अच्छा, आपका फूड का बिजनेस है और रियल एस्टेट का बिजनेस है। अगर हम फूड की बात करें ना, और ये आपने जो बात की है ना कि लीड्स बड़ी कम आती हैं, पैसे ज्यादा लग जाते हैं, ये इसलिए होता है क्योंकि जब आप इन चीजों में एक्सपर्ट नहीं होते, तो क्या होता है कि आप अंधेरे में तीर मार रहे होते हैं, वो कभी लग जाता है कभी नहीं लगता, और आपके पैसे जाया हो जाते हैं। तो इसके लिए यही होता है कि प्रॉपर जो है ना, एक दफा आप इन चीजों को सीखें कि A to Z मैंने इसको किस तरह करना है, और इसके साथ आप कोशिश करें कि अपना नेटवर्क बड़ा करने की कोशिश करें। आपका फूड का जिस तरह बिजनेस है, तो आपने ESR का नाम सुना होगा। उन लोगों ने जिस स्ट्रेटजी के साथ एक ग्रुप बनाया, और उसमें एक पूरी टीम ने लोगों को उसके अंदर ऐड करते गए, फूड रिव्यूज देते गए, और आज देखें कि उन्होंने कितना बड़ा अपना एक नाम बना लिया, और वो बहुत अच्छी अर्निंग कर रहे हैं। इसी तरह ये फूड है या रियल एस्टेट है, इसके अंदर आप बड़ा अच्छा ग्रो कर सकते हैं। ऑर्गेनिक इन चीज़ों को आपको समझने की ज़रूरत है। यहाँ पे अगर मैं बताऊंगा तो बड़ा वो लंबा डिटेल में चला जाएगा। शॉर्ट में ये मैं बता सकता हूँ कि एड्स चलाएं, एड्स को कैसे अच्छे तरीके से चलाना है वो आप उसको सीखें। हमारे इल्मी सिटी पे भी कोर्सेज हो रहे हैं, वहाँ पे आप इनरोल हो सकते हैं, वरना आप ऑनलाइन इसको सर्च करें, वहाँ पे भी बड़ा आपको चीज़ें सीखने को मिल जाएंगी। और इसके अलावा जो है ना, आप डिफरेंट फेसबुक के ऊपर ग्रुप्स ज्वाइन करें, जितने भी, कोई फूड से रिलेटेड या रियल स्टेट से रिलेटेड, और उसके ऊपर ना अपना कोई डिफरेंट कंटेंट आप पोस्ट करते रहा करें। जिस तरह अगर फर्ज करें फूड का कोई है, तो वहाँ पे आपने अपनी कोई भी नई रेसिपी डाल दी, कोई डील डाल दी कि मैं ये डील करवा रहा हूँ। फिर जिन लोगों जो लोग आपके ऑलरेडी क्लाइंट्स हैं, उनके थ्रू आपने व्हाट्सएप के थ्रू मार्केटिंग करें, फेसबुक के थ्रू मार्केटिंग करें। डिफरेंट इसके अंदर तरीके आ जाएंगे। अच्छा, मैं डिटेल से, मुझे पता है मैं डिटेल से आपका जवाब नहीं दे पाया, क्योंकि वो अगर मैं दूंगा टेक्निकल हो जाएगा।
یہ ایک جنرل لائیو سیشن ہے. اس کے اندر یہ ہے کہ زیادہ تر لوگ اس طرح کے ہوں گے جن کو اتنا نہیں پتا ہوگا جتنا نالج آپ کو ہے. اچھا جی، آصف یوسف نے آخر میں کہا ہے کہ ہارڈ ورک نیڈیڈ. ہاں بالکل، کہ کوئی بھی کام ہو نا آپ کو بڑی اس میں محنت کرنی پڑتی ہے. میں اپنا بس یہ سیشن ابھی ختم کروں گا ایک چھوٹی سی آپ کو ایک بات سنا کے کہ ہارڈ ورک کتنا ضروری ہے. کہ اگر ہمیں کوئی پتہ چلے کہ کسی جگہ پہ ایک خزانہ چھپا ہوا ہے یا رکھا ہوا ہے خزانہ، وہاں چلے جاؤ، وہاں یہ خزانہ آپ کو مل جائے گا. اب ہمیں ایک میپ مل جاتا ہے، رستے میں ہمارے دریا آئے گا، صحرا آتا ہے، پہاڑ آتے ہیں، سب کراس کر کے ہم نے اس جگہ پہ پہنچنا ہوتا ہے اور وہاں پہ جا کے ہمیں پھر وہ خزانہ مل جاتا ہے. زندگی کے اندر آپ نے کسی بھی فیلڈ میں کامیاب ہونا ہے، آپ کو اسی طرح یعنی کہ پہاڑوں سے بھی گزرنا پڑے گا، آپ کو سمندروں سے گزرنا پڑتا ہے، مطلب کہ مشکلات سے گزرنا پڑتا ہے. آپ کو محنت کرنی پڑتی ہے. آپ جتنی محنت کرتے جاتے ہیں آپ اتنے مضبوط ہوتے جاتے ہیں. جیسے میں نے بتایا کہ 2 سال کے بعد جب مجھے 1,000 آیا اور اس کے بعد 13,000 آیا، پھر 50 آیا، تو کیا ہوا کہ جب آپ ایک دفعہ اپنی سیڑھی پہ چڑھ جاتے ہیں تو پھر آپ کے لیے راستے آسان ہوتے جاتے ہیں، آپ پیسہ کماتے جاتے ہیں. تو کوئی بھی فیلڈ ہو آپ اس میں محنت کریں، اور جو لوگ اس لائف کو بعد میں بھی دیکھیں گے وہ کمنٹ کر سکتے ہیں، ان کو بھی ان کا آنسر مل جائے گا. اچھا، یہ فادی کوئن کا ایک میسیج ہے، میں بس ان کا لاسٹ ایک کمنٹ پڑھوں گا کہ میرا یوٹیوب کے اوپر چینل ہے، ویوز کیسے آئیں گے، اپنے ویو کیسے بڑھائیں. ٹھیک ہے. اچھا، آپ نے یوٹیوب کے اوپر چینل بنایا. یوٹیوب پہ یہ ہے کہ جب آپ ویڈیوز بناتے ہیں اور اس کے اوپر پوسٹ کرتے ہیں تو ایک ٹائم لگتا ہے. ٹائم کیا لگتا ہے کہ آہستہ آہستہ یوٹیوب آپ کے چینل کو گرو کرتا ہے. یوٹیوب 3 سے 6 مہینے آپ کا ٹیسٹ لیتا ہے کہ یہ بندہ ریگولر کنٹینٹ ڈالے گا کہ نہیں، یا یہ 2-3 مہینے میں بھاگ جائے گا. تو کیا ہوتا ہے کہ جب آپ ریگولر 3-4 مہینے کنٹینٹ ڈالتے ہیں تو 3-4 مہینے کے بعد آپ کی کوئی نہ کوئی ایک ویڈیو ایسی وائرل ہوتی ہے جس کے اوپر لاکھوں ویوز آ جاتے ہیں، اور سمجھ لیں کہ آپ کی پچھلی 3-4 مہینے کی محنت کا پھل آپ کو 1 مہینے میں مل جاتا ہے. ایک طریقہ یہ ہے. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ فیس بک کیونکہ دنیا کا سب سے بڑا ایک سوشل نیٹ ورک ہے جس کے اوپر آپ کام کر سکتے ہیں اور پیسے کما سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو آپ فیس بک کے اوپر اپنا جس چینل کا آپ کا نام ہے یوٹیوب پہ، اس کو فیس بک پہ بھی بنائیں. فیس بک کے اوپر آپ ڈفرینٹ گروپس جوائن کر سکتی ہیں، اور ان گروپس کے اندر آپ اپنے فیس بک پیج کے لنک شیئر کریں تاکہ لوگ آپ کے پیج کو لائک کریں، اور اپنے پیج کے اوپر آپ چاہے ڈیلی یوٹیوب کا لنک ڈالیں، پیج کی سٹوری پہ ڈالیں، انسٹاگرام کا اکاؤنٹ بنائیں اپنے چینل کے نام کا، اس کو گرو کرنے کی کوشش کریں. تو کیا ہوگا کہ آپ ڈفرینٹ پلیٹ فارم سے ٹریفک لیں گی اور آپ کا چینل جو ہے وہ اس طرح گرو ہونا شروع ہو جائے گا. ابھی مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ پھر نیکسٹ سیشن میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.